हमारा ज़हन गलत बना दिया गया, हमारा 55 बरस से हमें धोखा दिया गया। कागज के फूलों को गुलाब बताया गया, हमें प्लास्टिक के फूलों को, प्लास्टिक के दरख्तों को बाग बताया गया। हमारा इल्म गलत हो गया, इल्म गलत हो गया। तस्वीरों को हकीकत समझाया गया, कागज की मूर्तों को हमें सूरत बताया गया और कागज के फूलों को हमें चमन बताया गया। प्लास्टिक के दरख्तों को हमें बाग बताया गया, पैसे की खनक को हमें नगमा बताया गया। कुर्सी के अंदर हमें बुलंदियां दिखाई गई, माल के अंदर हमें इत्मीनान दिखाया गया। राग और रंग और मौसीकी को इस रंग में पेश किया गया जिससे रूह की ग़िज़ा बना दिया गया। जिस कौम के ऐसे बेवकूफ दानिशवर हों कि वो मौसीकी जैसी मासियत को और अल्लाह की खुल्लम खुल्ला नाफरमानी को उस चीज की ग़िज़ा करार दें जो अल्लाह ने आसमानों से उतारी है। रूह हो यस्अलूनका अनिर रूह कुलिर रूह मिन अम्रि रब्बी, अम्र रब्बी को शैतान के नगमों के लिए ग़िज़ा बनाया गया। इतना हमारे साथ झूठ बोला गया, इतना हमारे साथ धोखा हुआ कि मेरे भाइयों हम गलत राहों को हकीकत असल समझ बैठे। पुरपेश राहें हमें शाहराह दिखाई गई, घाटियां हमें वादियां दिखाई गई, कड़वे पानी हमें मीठे बताए गए, कांटों को हमें फूल बताया गया। और मेरे भाइयों मासियत में हमें चैन समझाया गया और दिखाया गया। और बड़े बड़े होटलों में बैठना, गाड़ियों में घूमना, मोबाइल हाथ में पकड़ के चलना और एक बेमकसद और एक चमकीली जिंदगी को इज्जत का मेयार बना के चलना, ये हमें समझा दिया गया। अगर अभी ऐलान हो जाए कि किसी डॉक्टर को नौकरी नहीं मिलेगी, अयो मेडिकल कॉलेज कल खाली होगा। अभी ऐलान हो जाए किसी फौजी को तनख्वाह नहीं मिलेगी, और अब्ताबाद की फौज घर पहुंची हुई होगी। हम अपनी जरूरतों के गुलाम बना दिए गए, ख्वाहिशात के गुलाम बना दिए गए, लज्जतों के गुलाम बना दिए गए, चोखड़ी रोटी के गुलाम बना दिए गए। और अब हमारे नबी ने फरमाया बेअसल अब्दु अब्दुन तमउन यक़ूदुहु, बदतरीन गुलाम वो है जो अपनी ख्वाहिश का गुलाम हो। बेशक काफिर की गुलामी भी बड़ी जिल्लत है और यहूद और ईसाई और हिंदू की गुलामी भी बड़ी बुरी चीज है। और मेरे भाइयों, मेरे रब की कसम, नफ्स के गुलाम से बड़ी गुलामी कोई नहीं। और आज सारी उम्मत अपने नफ्स के गुलाम होकर अल्लाह ताला की नाराजगी का शिकार हो चुकी है। हमारा इल्म गलत हुआ, हमारी राहें गलत कर दी गई, हमें दुनिया को मकसद बना के दिखाया गया। अल्लाह ने कहा नहीं, मकसद नहीं है, गुजरगाह है, ये गुजरगाह है। कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीब और आबिर सबील, गुजर जाओ, ये गुजरगाह है, ये रेल का स्टेशन है, ये बस का अड्डा है, ये जहाज का अड्डा है। गुजर जाओ। ये एक ख्वाब है जो तुम देख रहे हो, ये धोखे का घर है, ये मच्छर का पर है, ये मकड़ी का जाला है, टूटने वाला घर है, मिटाने वाला घर है, मताउन कलील है, दारुल गुरूर है और बैतुल अनकबूत है और जनाह बऊद है, कसराबिन बिक़ीआ है, रेत का पानी है, मच्छर का पर है, धोखे का घर है, मकड़ी का जाला है। मैं ये नहीं कह रहा कि अल्लाह हमसे दुनिया छुड़वा रहा है, वो ये कह रहा है ये गुजरगाह है, ये मकसद नहीं। दुनिया कुर्बान करो, आखिरत कुर्बान न करो। दुनिया कुर्बान करो, अल्लाह को ना छोड़ो। दुनिया कुर्बान करो, जन्नत को ना छोड़ो। दुनिया कुर्बान करो, नबी का तरीका ना छोड़ो। हमें उल्टा करके दिखा दिया गया कि दुनिया सब कुछ है, आखिरत आपे बन जाएगी। दुनिया को जन्नत बनाओ, अगली जन्नत मिल जाएगी। दुनिया के दोज़ख से बचो, अगली दोज़ख पता नहीं है भी सही कि नहीं है। एक बहुत बड़ा अफसर कहने लगा अव्वल तो कुछ है नहीं और इससे भी जाएं और आगे भी कुछ ना हो, और अगर कोई हो भी तो फिर अल्लाह के पांव पकड़ के माफी मांग लेंगे। ये वो दीवानगी है, वो उसका कसूर नहीं, पीछे 55 बरस का गलत इल्म है जो जहरों के टीके के साथ लगाया गया और उसके कांटे आज ये नस्ल चुन रही है। एकदम चमन में कांटे नहीं आते और एकदम दरख्त के पत्ते नहीं गिरते, एकदम दरख्त फल देने से इनकार नहीं करते। अल्लाह ताला का एक निजाम है, जब उसके खिलाफ चलते हैं इंसान तो फिर आहिस्ता चमन उजड़ता है, डालियां खाली हो जाती हैं और पत्ते गिर जाते हैं और रविशें वीरान हो जाती हैं, फूल फल चले जाते हैं और सिवाय खड़े हुए खजां के सफेड़े जग खाने वाले दरख्तों की तरह सारा चमन उजड़ जाता है, बेआबाद और बर्बाद हो जाता है। मेरे भाइयों, अल्लाह सब कुछ है। अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। वो अल्लाह चाह ले तो कोई उसके चाहे को रोक नहीं सकता। ये सोचो कि वो कैसे चाहे। एटमी ताकत बन के देख लिया, बड़े बड़े कारखाने बना के भी देख लिया, बड़े बड़े ज़राई फार्म बना के भी देख लिया, मसला तो हल नहीं हुआ। कि मतलब उस वक्त तक हल नहीं हो सकता जब तक अल्लाह न चाहे, अल्लाह की चाहत मुतवज्जे हो। इसके लिए हमें मेरे भाइयों अपने आप से लड़ना पड़ता है, उसके लिए कोई तैयार कोई नहीं। अल्लाह की चाहत
ہمارے ساتھ ہو جائے، یہ ہے اصل مسئلہ۔ اللہ ہمارے ساتھ ہو جائے تب مسئلہ حل ہوگا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہو جائے۔ جو اس نے بدر میں کہا تھا تو بدر کا پہلا واقعہ بتاتا ہے کہ مسئلہ ایٹم راکٹ اور ٹیکنالوجی کا نہیں ہے، مسئلہ کہیں اور سے ہے، ہمارا اور نظام ہے، باطل کا اور نظام ہے۔ کیا ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے گا؟ اور اللہ کی چاہت وہ میرے بھائیوں ان اعمال کے ساتھ نہیں ہے۔ اللہ کو ساتھ لینے کے لیے ہمیں توبہ کرنی پڑے گی۔ اگر ہم توبہ نہیں کرتے اللہ کا نظام نہیں بدلے گا۔ اللہ پاک یاد رکھو، یہ مصیبتیں آ رہی ہیں، یہ دکھ درد کی کہانیاں زمین کے صفحات پر اور ہواؤں کے دوش پر اور آسمان کے افق پر یہ کہانیاں لکھی جا رہی۔ یہ کوئی پہلی مصیبت ہم پر نہیں آئی۔ اس امت نے ہمیشہ سے کربلاؤں کو جھیلا ہے، ہمیشہ سے سختیوں کو جھیلا ہے، ہمیشہ سے کربلائیں قائم ہوئی ہیں، اور آج کی بات نہیں ہے، صدیوں سے اس سے خون سے زمین رنگین ہوئی ہے۔ لیکن یہ میں اللہ کے فضل و کرم سے پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، جب بھی اس کا خون زمین پر بہا ہے، بہار کہیں قریب ہی پھر رہی ہوتی ہے، صبح صادق کہیں قریب ہوتی ہے، بہار کی آمد ہوتی ہے، خزاں کی رخصت ہوتی ہے۔ یہ ہو کے رہے گا۔ اللہ جل جلالہ اس دھرتی پر خود قائم ہے۔ اس نے حکومت ابھی عیسائیوں کو نہیں دی، ابھی سائنسدانوں کو نہیں دی، ابھی ٹیکنالوجی والوں کو نہیں دی، نہ پہلے کبھی دی، نہ آج کبھی دی ہے، نہ آئندہ کبھی دے گا۔ وہ اکیلا ہے۔ وہ والذی فی السماء الہ، آسمانوں کا بادشاہ اللہ، وفی الارض الہ، زمینوں کا بادشاہ اللہ۔ اینما تولوا فثم وجہ اللہ، مشرق اور مغرب کا بادشاہ اللہ، شمال اور جنوب کا بادشاہ اللہ، ہوا اور فضا کا بادشاہ اللہ، سرا اور ثریا کا بادشاہ اللہ، اور فرش کا بادشاہ اللہ، نوری اور ناری کا، خاکی اور آبی کا، سزائی اور خلائی کا بادشاہ اللہ تعالیٰ ہے۔ اس کے ملک میں کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی وزیر نہیں، اس کا کوئی مشیر نہیں، اس کا کسی کا وہ محتاج نہیں، لشکروں کا محتاج نہیں، جبریل کا محتاج نہیں، میکائیل اور اسرائیل کا محتاج نہیں، عرش اس کی ضرورت نہیں، کرسی اس کی ضرورت نہیں، لوح اس کی ضرورت نہیں، قلم اس کی احتیاج نہیں، جنت اس کی ضرورت نہیں، جہنم اس کی ضرورت نہیں، انبیاء اس کی ضرورت نہیں، کتابیں اس کی ضرورت نہیں، پانی کا وہ محتاج نہیں، روٹی کا وہ محتاج نہیں، بیوی بچوں کا وہ محتاج نہیں، پہرے داروں کا وہ محتاج نہیں، لشکروں کا وہ محتاج نہیں۔ کیا رب جلیل کی قدرت ہے کہ باقی ہے، موجود ہے، پر جگہ کے بغیر ہے، جگہ کا محتاج نہیں۔ میں تو جگہ گھیرے کھڑا ہوں، ادھر 2 فٹ زمین پہ گھیرا ہوا ہے اور 5 فٹ 8 انچ میں نے ہوا کو گھیرا ہوا ہے۔ میں نے تو جگہ کو گھیر لیا ہے، جگہ کو گھیرا ہوا ہے۔ میرا رب وہ رب ہے، میرا اللہ وہ اللہ ہے، میرا خالق وہ خالق ہے، میرا مالک وہ مالک ہے، میرا رازق وہ رازق ہے، میرا حفیظ وہ حفیظ ہے، میرا قدیر وہ قدیر ہے، میرا کریم وہ کریم ہے، میرا جلیل وہ جلیل ہے، میرا بادشاہ وہ بادشاہ ہے جو اپنی ذات میں موجود ہے، اس کی ابتدا کوئی نہیں، موجود ہے، انتہا کوئی نہیں، موجود ہے، اور جگہ کا محتاج کوئی نہیں، موجود ہے، اور جسم کوئی نہیں ہے، موجود ہے، جسم سے پاک، موجود ہے، جگہ سے پاک، موجود ہے، زمانے سے پاک، موجود ہے، فضاؤں سے پاک، لا یقیہ مکان ولا یشتمل علیہ زمان، نہ زمانے کا محتاج نہ جگہ کا محتاج، جگہ سے پاک، شکل سے پاک، ہاتھ ہے ہم ایمان لائے جیسا ہے، آنکھیں ہیں ہم ایمان لائے جیسا ہیں، پاک ہے ایمان لائے جیسا ہے، ہمیں اس کی تعبیر کا بھی پتہ نہیں، ہمیں اس کے مطلب کا بھی پتہ نہیں، عرش سے اس کا جلوہ ہے کیسا ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں۔ لا تراہ العیون لا تخالطہ الظنون لا یصفہ الواصفون لا تغیر الحوادث لا یخشى الدوائر، وہ عقل سے بالا تر، خیال سے بالا تر، تو دل میں تو آتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ ہم اس کو عقل پہ پرکھ نہیں سکتے، میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ کو ساتھ لو، اور دنیا کے مسئلے بڑے تھوڑے ہیں، کوئی بات نہیں، اگر ہماری نسلیں لٹ گئیں تو کیا ہوا؟ جو ہمارا بے گناہ مرا سیدھا گیا جنت میں، جو معصوم جل گئے سیدھے گئے ابراہیم علیہ السلام کے پاس، اور جو اللہ کے نام پر اسلام پر مر گئے مٹ گئے، اپنے سارے گناہوں کا کفارہ اپنے خون کو بہا کر، اپنے خون کی پوشاک کا سرخ جوڑا پہن کر وہ اللہ کے پاس سرخرو ہو کر پہنچ رہے ہیں۔ نامراد ناکام تو وہ ہے جس نے اللہ کو نہ پہچانا، جس نے آخرت کو نہ پہچانا، جس نے جنت کو نہ پہچانا، ورنہ زکریا علیہ السلام ناکام چلے گئے، آرے سے چیر کے 2 ٹکڑے کر کے پھینک دیا گیا۔ کیا یحییٰ علیہ السلام ناکام چلے گئے، گردن کاٹ کے دھڑ کو سر سے جدا کر دیا گیا، دھڑ الگ دفن کیا گیا، جسم الگ دفن کیا گیا، بکرے کی طرح ذبح کر کے پھینک دیا گیا۔ یہ 2 باپ بیٹا وہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں براہ راست خطاب کرتے کہا یا زکریا اور یا یحییٰ۔ اتنے بڑے نبی ہیں
تو قرآن نے ان کو اتنا لمبا ان کو حصہ دیا ہے قرآن میں, اتنا لمبا چوڑا ان کا ذکر کیا ہے قرآن میں. عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب تقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا. یہ آ گیا یا زکریا, اللہ بلا رہا ہے یا زکریا إنا نبشرك بغلام اسمه یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ, ہم نے تجھے بیٹے کی بشارت دے دی اور اس کا ہم نے نام بھی رکھ دیا یحییٰ. اور تجھے یہ بھی بتا دیں کہ یہ نام آج تک کسی کا نہیں رکھا گیا, سب سے پہلے آپ کے بیٹے کا یہ نام رکھا جا رہا ہے. پھر اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے سے خطاب کرتا ہے یا یحییٰ خذ الکتاب بقوة وآتیناہ الحکم صبیا وحنانا من لدنا وزکاة وکان تقیا وبرا بوالدیہ ولم یکن جبارا عصیا وسلام علیہ. اللہ پر سلام کی ڈال رہا ہے وسلام علیہ کب یوم ولد, جس دن پیدا ہوئے, ویوم یموت, جس دن مریں, ویوم یبعث حیا, جس دن وہ زندہ کیے جائیں گے. یہودی ان کو چھری سے ذبح کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سلام علیہ یوم یموت, تمہیں مبارک ہو, تم پہ سلامتی ہو اے یحییٰ, تم پہ سلام. یہ کیسی سلامتی ہے؟ سلامتی تو یہودی کی ہے جس نے چھری سے ذبح کر دیا. یہ کون سی سلامتی ہے کہ سر الگ اور پھڑ الگ؟ یہ کون سی سلامتی ہے؟ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا سلام علیہ یوم ولد ویوم یموت. اے یحییٰ میرا سلام تجھ پہ آ رہا ہے, کیوں کہ تو میرے نام پہ کٹ گیا. از لذت دیدارش خسروچ تواں گفتن سردادن جان دادن نادیدار پیارے. اللہ پہ کٹ گئے, اللہ پہ قربان ہو گئے. اللہ پہ قربان ہونا تو ہماری معراج ہے. دیوانی دنیا ہے جو موت کو ہمارے لیے ناکامی سمجھتی ہے اور میدان کی شکست کو ہمارے لیے شکست سمجھتی ہے. ہاں اگر میں نافرمانی پہ مر گیا تو میں شکست کھا گیا, اگر میں نافرمانی پہ مر گیا تو میں شکست خوردہ ہوں. چاہے میں نے تیمور لنگ کی طرف دھریرا فتح کا اڑا دیا, لرزندہ جہاں کا خطاب پانے والا وہ ظالم, وہ لرزندہ جہان کا خطاب پانے والا ظالم, جس ظالم کی تلوار ہمیشہ مسلمانوں کے خون میں ڈوبتی رہی اور بھرتی رہی, ڈوبتی رہی اور بھرتی رہی. وہ ظالم لٹیرا جدھر کو گیا اپنے باپ دادا کی طرح مسلمان ہو کر بھی اس نے چنگیز کی سنت کو زندہ کیا اور اس نے ساری دنیا میں خون کی ندیاں بہائیں اور سمرقند کو جنت کا ٹکڑا بنانے کی کوشش کی. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کچھ بھی نہ کہا, کچھ بھی نہ کہا, اور اسے اسی طرح دندنانی دیا حتیٰ کہ اپنی موت آپ مرا. تو کیا تیمور کو ہم کامیاب کہہ سکتے ہیں؟ ایک مسلمان کو بے گناہ قتل کر دیا جائے تو اللہ تعالیٰ کے نبی کا فرمان ہے اگر ایک شخص کے قتل پر ساری دنیا اکٹھی ہو جائے تو اللہ اس ایک کے بدلے میں پوری دنیا کو جہنم میں ڈال دے گا. ہمارے فتح شکست کے معیار اور ہیں. میں اگر نافرمانی پہ فتح پا رہا ہوں تو میں شکست خوردہ ہوں, میں اگر نافرمانی پہ جھنڈے گاڑ رہا ہوں تو میں شکست خوردہ ہوں. میں نے نافرمانی پر دنیا فتح کی ہے سکندر کی طرح یا تیمور کی طرح یا چنگیز کی طرح یا ہلاکو کی طرح, تو میں ناکام ہوں. ہاں اگر میں نے اللہ کو راضی کر کے دنیا بھی بنا لی ہے تو کامیاب, جنت بنا لی کامیاب. اللہ کو راضی کر کے میری دنیا اجڑ گئی میں کامیاب, میری دنیا بن گئی میں کامیاب. اللہ کو راضی کر کے میں نے جھنڈے گاڑ دیے محمود غزنوی کی طرح 34 برس حکومت کرنے والا اور دنیا کا فاتح ثانی ہے. دنیا میں سب سے بڑا فاتح چنگیز خان گزرا ہے. شخصی ایک شخص کی فتوحات میں چنگیز خان نمبر 1 پر ہے, دوسرے نمبر پر محمود غزنوی ہے, محمود غزنوی تیسرے نمبر پر سکندر ہے, اور چوتھے نمبر پر یہ ظالم تیمور ہے جو مسلمان ہو کر بھی مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلتا رہا. اللہ تعالیٰ نے 2 مسلمان 2 کافر, وہ کافر تو پکے جہنمی. تیمور اگر ایمان پہ مرا تھا تو اپنی سزائیں بھگت کے ایک دن وہ بھی جنت میں چلا جائے گا. دنیا کا فاتح ثانی ہے محمود غزنوی, 34 برس حکومت کی, اس نے جھنڈے گاڑ دی اپنی فتوحات کے. دنیا کی تاریخ میں سلطان کا لقب پانے والا پہلا شخص ہے جس کو سلطان کا خطاب ملا. یہ اس کی کوئی 70-80 سال پہلے قبر بیٹھ گئی اور قبر کو دوبارہ بنانے کے لیے کھولا گیا, صاف کیا گیا. تو جب لحد سے جب پتھر ہٹایا گیا تو یوں نظر آ رہا تھا جیسے آج ابھی کوئی اس کا جنازہ رکھ کے باہر نکلا ہے, جیسے آج میت رکھی گئی ہے. نہ یہ محدث, نہ یہ مفسر, نہ یہ کوئی صوفی, نہ کوئی پیر, نہ کوئی مسجد کا گوشہ نشین, نہ یہ کوئی لمبے چوڑے مسلوں پر بیٹھ رات گزارنے والا. یہ تو 34 برس دنیا پہ حکمرانی کرنے والا بادشاہ تھا. اس نے کیا کیا جو 1000 برس گزر گیا اور زمین میں طاقت نہیں کو اس کے کفن کو بھی کھا جاتے جتا. پتہ نہیں کب سوئی ہوئی جاگے گی, کب ان کے جوانوں کی آنکھوں سے پٹی اترے گی, کب ان کے دانشوروں کو صحیح سوچ نصیب ہوگی, یہ پتہ نہیں ہے. ہم تو اللہ کے سامنے پھر رو رہے ہیں, اس پہ پاؤں میں پڑھ کے رو رہے ہیں کہ یا اللہ تو فیصلہ کر, تو فیصلہ کر, اس لیے کہ تیری مدد کے ہم محتاج ہیں. فیصلے اوپر سے آتے ہیں, زمین والے اس کو روک نہیں سکتے.
हमारा मेयार वो नहीं है। अब देखते नहीं, हम टीपू को सलाम करते हैं और वीर सादिक के माथे पर हम गद्दारी का दाग लगाते हैं। हम कत्ल हुए टूटी तलवार वाले को हम सलाम करते हैं और जागीरें बनाने वालों को आज भी हम नफरत की नजर से, नफरत के दोल उनके लिए हैं और नफरत के जज्बात उनके लिए हैं। हम सिराजुद्दौला शिकस्त खुर्दा नवाज को अपना सरदार मानते हैं और मीर जाफर बंगाल का मालिक बन जाने वाले को हम आज भी माफ करने को तैयार नहीं, उसके लिए दुआ करने को हम तैयार नहीं। जनरल बख्त खान दिल्ली का शाह सवार, दुनिया में 2 मुसलमान जर्नल ऐसे गुजरे हैं कि उम्मत ने कदर न की। जमीन आसमान ऐसे जर्नल कभी कभी पैदा करते हैं, कभी कभी गर्दशों से ये चीज वजूद में आ जाती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। एक जलालुद्दीन खारजन, एक हिंदुस्तान का जनरल बख्त खान, ये बड़े अजीब लोग थे। एक अंदरुस का जनरल मूसा, एक अंदरुस का जनरल मूसा, ये तीनों शिकस्त खुर्दा जर्नल हैं, लेकिन आज भी मेरी आंख उनके लिए अस्तवार है। मैं आज भी तन्हाइयों में उनके लिए रोता हूँ कि मैं उनको जानता हूँ। आकाश आप भी जानते हैं, आपको फुर्सत न मिली डाइजेस्ट पढ़ने से, नॉवल पढ़ने से, मैं किस किस बात को रोऊं और कैसे कैसे रोऊं। जो कौम अपने लिबास पे फख्र न कर सके वो अपना जिंदा रहने का हक कैसे मांगती है। जिस कौम को अपने लिबास पे फख्र न हो, जिस कौम के घर में कुरान पढ़ा है और वो अंग्रेज के कानून में अदल तलाश करे, जिस कौम के अंदर अल्लाह के नबी का और अल्लाह का सलाम उतरा हुआ घर घर में दर दर में मौजूद हो, मस्जिदें भरी हुई हो और वो कौम अंग्रेजों के कानून में से इंसाफ तलाश करके दे रही हो, ये जमीन क्यों न फट गई, आसमान क्यों न टूट पड़ा, बिजलियां क्यों न कौंध गई, फरिश्ते क्यों न आजाब के कोड़े बरसाने को आ गए। इतनी बड़ी कुरान की नाकदरी, इतनी बड़ी अल्लाह के इल्म की नाकदरी और नाकदरी करने वाली यही उम्मत मेरे भाइयों, हमने खुद असबाब पैदा कर दिए अल्लाह पाक को नाराज करने के। हमने अल्लाह को नाराज किया है, हमने उसको नाराज किया है। वो तो माँ से ज्यादा मोहब्बत करने वालों, बाप से ज्यादा शफीक, मैं क्या मोहब्बत देती हूँ जो अल्लाह मोहब्बत देता है, आप क्या शफकत देता है जो अल्लाह शफकत देता है। लेकिन हमारे अंदाज बदल गए, हमारे तौर अतवार बदल गए। मेरी फतह और शिकस्त, मेरी इज्जत और जिल्लत, मेरी कामयाबी और नाकामी का मेयार वो नहीं है जो आज के बाजार में और अखबारों में जो समझाया जा रहा है। अगर मेरा अल्लाह मुझसे राजी है मैं कामयाब हूँ और मेरी फतह यही है कि मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो गया। बाकी सारी ये बाकी चीजें अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान है, आना जाना ये सिलसिला चलता रहेगा, कभी ऊंचे कभी नीचे, कभी बुलंद कभी पैस, कभी इज्जत कभी जिल्लत, कभी उरूज कभी जवाल, कभी फकर कभी गिना, कभी इख्तिदार कभी जवाल। ये सारा निजाम अल्लाह का इम्तिहान है। ये सोचो कि मैं किस हाल में मर रहा हूँ, क्या अल्लाह की इताअत में मर रहा हूँ तो बस मेरे लिए कोई मसला नहीं, मैं कामयाब हो चुका हूँ, मैं कामयाब हो चुका हूँ। तो मेरे भाइयों, अल्लाह को साथ लेना है तो तौबा करनी पड़ेगी। अपने खिलाफ जुलूस निकालो, हमारा रुख गलत हो गया है, हुकूमत के खिलाफ जुलूस निकाल रहे हैं, क्या इससे अल्लाह राजी हो जाएगा? हुक्मरानों को गालियां दे रहे हैं तो इसमें कौन सा सहीफा बढ़ रहा है? नेकी बढ़ रही कि बुराई बढ़ रही है? हमने अल्लाह से तो सुलह की नहीं और चढ़ाई कर रहे हैं, जल्द से जुलूस, गाड़ियां जला दो, टायर जला दो, इसको पत्थर मारो, उसको पत्थर मारो, उसको गाली दो, उसको गाली दो। ये तो कोई तरीका नहीं मालिकुल मुल्क की मदद से उतारने का। मैं यूं कहता हूँ जुलूस निकालो, जबरदस्त जुलूस निकालो अपने खिलाफ, अपनी आंखों के खिलाफ। अरे जालिम बेहया, तूने किसी की बेटी को न छोड़ा, आज के बाद मैं तुम्हें कभी उठने नहीं दूंगा। इन कानों के खिलाफ जुलूस निकालो। अरे जालिम, तो कब तक शैतान के गाने सुनेगा? आज के बाद मैं कोई गाना नहीं सुनने दूंगा। इस जबान का जुलूस के खिलाफ जुलूस निकालो। तो कब तक बचेगी मुसलमानों की इज्जत के? कब तक तू पर्दे उतारेगी और कब तक उनकी सब्जियां बखेरेगी? आज के बाद तुझे गाली नहीं देने दूंगा, तुझे झूठ नहीं बोलने दूंगा, तुझे गिबत नहीं करने दूंगा, तुझे चोरी नहीं करने दूंगा, तुझे बाप के खिलाफ बदतमीजी नहीं करने दूंगा, माँ के बारे में बदतमीजी नहीं करने दूंगा। इन हाथों के खिलाफ जुलूस निकालो। कितने गलत फैसले हुए, कितने वकीलों ने जालिम को पनाह देकर अपने इल्म का कलम चलाया, कितने वकीलों ने कातिल और जानी को पनाह देकर चंद पैसे की खातिर अपने कलम को गलत चलाया, कितने तोलने वालों ने नाप तोल की कमी करके अपने मुसलमान भाई की जेब को काट लिया, उसकी जेब को काट लिया। ये इसके खिलाफ जुलूस निकालो। इन पाओं के खिलाफ जुलूस निकालो जो रक्त गाहों को जा रहे, जो सिनेमा घरों को जा रहे, जो अल्लाह की नाफरमानी को जा रहे। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते में हाथ जोड़ता हूँ, असल हकायक को समझने की कोशिश करो। इस वक्त अल्लाह नाराज है, उसकी नाराजगी को दूर करने का ये तरीका नहीं है जो हम करते चले जा रहे हैं। वो करो जो अल्लाह खुद कह रहा है। मैं अपने जज्बात की तर्जुमानी नहीं कर रहा, मैं अल्लाह का कानून बता रहा हूँ, अल्लाह का दस्तूर बता रहा हूँ। अगर हम नाफरमान होंगे अल्लाह हमें पड़ेगा। वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। अगर तुम तौबा नहीं करोगे तो मैं तुम्हें थोड़े थोड़े अज़ाब दूंगा ताकि तुम लौट के मेरी तरफ आओ। देखो भाई, एक मतलब भी सुन लो। मैंने खड़े होके पानी पिया। अगर बैठने में तकल्लुफ हो तो खड़े होके पीना भी सुन्नत है। हमारे तबलीग वाले सड़क पर ही बैठ जाती,
ہم گئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی پیا، کھڑے ہو کے جیسے میں پی رہا ہوں. آپ نے فرمایا میں نے اللہ کے نبی کو دیکھا آپ نے اس طرح پانی پیا. دوسری روایت میں آتا خڑے ہو کے پیو تو کلی کر باہر پھینک دو. کیا مطلب؟ دو حدیثیں بالکل متضاد. جہاں کھڑے ہونے میں، جہاں بیٹھنے میں تکلف ہو کھڑے ہو کے پینا سنت ہے، اور جہاں بیٹھنے میں تکلف کوئی نہ وہاں بیٹھ کے پینا سنت. سمجھ گئے؟ تبلیغ والے سنتوں کو بھی بعض اوقات فرض بنا دیتے. ہاں بھائی میرے بھائیو، اپنے اللہ کو ساتھ لو، اپنے اللہ کو ساتھ لو، اللہ کو ساتھ لو. وہ توبہ سے مسئلہ حل ہوگا، وہ توبہ سے مسئلہ حل ہوگا. اگر ہم توبہ نہیں کرتے کام نہیں بنے گا. اگر ہم اللہ کے سامنے روتے دھوتے نہیں، اگر ہم نے بازاروں کو، تجارت کو سود سے پاک نہیں کرتے اور راج رنگ سے پاک نہیں کرتے، مرد عورت کے اختلاط میں اگر ہم حد فاصل قائم نہیں کرتے اور ظلم و ستم سے ہم توبہ نہیں کرتے، غلط ناپ تول سے ہم توبہ نہیں کرتے، تو اللہ کا نظام نہیں بدلے گا. قانون اس کا یہی ہے، قدرت میں جو مرضی چاہے کر. میرے بھائیو، اپنی طاقت کو باہر خرچ نہ کرو، اپنے خلاف خرچ کرو، اپنے خلاف خرچ کرو کہ میں توبہ کروں. کیونکہ جذبات جب باہر نکل جاتے ہیں تو آدمی اپنے بارے میں مطمئن ہو جاتا ہے. اپنے جذبات کو اپنے خلاف استعمال کرو کہ نہیں نہیں، مجھے تجھے اللہ کے حکموں پر چھپانا ہے، مجھے اللہ کے حکموں پر زندہ رہنا ہے، کسی پہ مرنا ہے. چاہے ہمیں موت آ جائے، ہمیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے، ہمیں تار تار کر دیا جائے، ہمیں عبرت کا نشان بنا دیا جائے، پھر کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. ہم میں لو الگ ہم سے پہلے بھی لوگ سولیوں پر لٹکائے گئے. وَنُكْتِرُ بِالْمَنَاكِيرِ ہم سے پہلوں کو بھی آرے سے دو ٹکڑے کر دیا گیا. وَيُنْشَطُ بِأَمْشَاطِ الْحَدِيدِ مَا دُونَ لَحْمِهِ وَعِظَامِهِ ہم سے پہلوں کو زندہ کے گوشتوں کو ان کے ہڈیوں سے ادھیڑ کر لوٹ کر پھینک دیا گیا، بھوکے شیروں کے سامنے ڈال دیا گیا، زندہ کو آگ میں جلا دیا گیا. یہ کہانی کوئی نئی نہیں ہے، یہ قصہ پرانا ہے. یہ حق کو باطل ٹکراتے رہیں گے. فیصلے کا دن تو آگے آ رہا ہے. یہ دنیا فیصلے کا جہان نہیں ہے. یہ دیکھو میں اللہ کی فرما برداری میں ہوں کہ نہیں؟ اگر ہوں تو بس مستغنی ہو جاؤ، بے نیاز ہو جاؤ. یہ عزم گاہ ہے حق و باطل کی. یہ اللہ کا نظام ہے. وہ کبھی اچھوں کو لٹکا دیتا ہے، بروں کو اٹھا دیتا ہے، کبھی اچھوں کو بروں کو لٹکا دیتا ہے، بروں کو اچھوں کو تختوں پہ بٹھا دیتا ہے. ہم اللہ کے راضی کرنے والے بنے، بس اس پر ہم کامیاب ہیں تو ہم کامیاب. کوئی آج کی کربلائیں نہیں ہیں. 61 ہجری میں 10 محرم کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس بے دردی کے ساتھ شہید کیے گئے، وہ قیامت تک کے لیے انسانوں کے آنکھوں سے پردہ ہٹا گئے. اور یہ پردہ ان کا حصہ ہے جن کی آنکھوں میں کسی کی بیٹی کو دیکھنے کا کسی بے حیائی نہ اتر چکی ہو. یہ وہ کان سن سکتے ہیں جو گانے کی گندی غلاظت، غلیظ پیپ کے بھرے ہوئے کان کیسے سنیں گے؟ تھوڑا سا کان میں میل پڑ جائے سنائی کچھ نہیں دیتا. تھوڑا سا آنکھ میں پانی اترنا شروع ہو جائے، آنکھ میں خارش ہو جائے، دکھائی کوئی نہیں دیتا. یہ آنکھوں کی خارش ہے. یہ وہ گندی خارش ہے جو کسی کی بیٹیوں کی طرف اٹھتی ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ حق نہیں دیکھنے دے گا. یہ غلاظت کے پیپ کے ڈھیر ہیں موسیقی کے جو کانوں کے اندر بھر جاتے ہیں. اللہ حق کی آواز سننے نہیں دیتا. پھر یہ پتھر ہو جاتے ہیں، دیوانے ہو جاتے ہیں. انہیں نظر آتی ہیں اپنی ضرورتیں، انہیں سنائی دیتی ہیں اپنی ضرورتیں. انہیں اوروں کا رونا نظر سنائی نہیں دیتا، انہیں اپنے بچے کا رونا سنائی دیتا ہے. انہیں اوروں کی مسکراہٹیں دکھائی نہیں دیتی، انہیں صرف اپنے بچوں کی مسکراہٹیں دکھائی دیتی ہیں. یہ پھر انسان کی شکل میں درندے بن جاتے ہیں، پھیڑیے بن جاتے ہیں. میرے بھائیو، اللہ کے واسطے اپنے اللہ کو اپنا مطلوب بناؤ، اللہ کی طرف لوٹو، توبہ کرو، پھر چاہے وہ حال آئے گا ہم کامیاب ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسی سرزمین پر سر دے دینا یہ اس بات کی نشانی ہے کہ شکست کھا جانا کوئی ناکامی نہیں ہے. شکست کھا جانا کوئی ناکامی نہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نسل میں سے 16 شہزادے شہید ہوئے. 16 حضرت فاطمہ کی نسل میں سے. اور یہ وہ لوگ تھے جن کی گردنوں پہ چھریاں چلی ہیں، تب تلواریں چلی ہیں. یہ ساری دھرتی کائنات کو ایک پلڑ میں رکھ دیا جاتا اور ان 16 کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جاتا تو ان کا وزن زیادہ تھا، ان کا وزن زیادہ تھا. اس میں معصوم بھی ذبح ہوئے، جوان رعنا بھی ذبح ہوئے، اور بے قصور کوئی اور ان سے افضل اس وقت دھرتی میں کوئی نہیں، ان سے پیارا. اس وقت حضرت حسین نے کہا، لوگو تم جانتے ہو پوری دھرتی میں اس وقت نبی کا نواسہ دنیا میں کوئی نہیں میرے سوا کوئی نہیں. میرا مقام پہچانو، میرا مرتبہ پہچانو. لیکن جب کوئی آدمی حکومت کا غلام بن جائے، پیسے کا غلام بن جائے، شہوت کا غلام بن جائے، اس کے سامنے نبی بھی آئے گا تو قتل کر دے گا. وہ تو نبی کا نواسہ، عرب کے لیے کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی اقدار کی اور چیزوں کی، اور اس کے لیے کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی اعمال کی اور اقدار کی اور ایمان کی اور اخلاق کی. اس لیے اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا، چاہے صاحب دینار و عبد الدرہم و عبد القطیفہ،
हालात तो बर्बाद हो जाए सोने चांदी का गुलाम, रुपए पैसे का गुलाम। मेरे भाइयों अल्लाह अल्लाह को अपना मतलूब बनाओ, अल्लाह को। फिर वो कभी इम्तिहान हम आफियत मांगेंगे, हम इस काबिल नहीं कि हम पे दुख आए, आजमाइशें हैं, दर्द आए, हम बड़े कमजोर हैं, हम तो इसलिए रो रहे हैं बेकरार और तड़प है, या अल्लाह हम तेरी आजमाइश के हक के काबिल ही नहीं है मेरे मौला, हमें काबिल नहीं है कि हमारे मासूम बच्चे ज़बह कर दिए जाएं। वो हुसैन था और उसका काफिला था, वो ये सब कुछ सह गया, बर्दाश्त कर गया। या अल्लाह हमारे लिए तो दुनिया भी जन्नत बना और आखिरत भी जन्नत बना, लेकिन हम पर चीज तो वाज़ेह होनी चाहिए, हम पर चीज तो वाज़ेह होनी चाहिए कि हमारा मसला क्या है, खराबी कहाँ है और हमारे मेयार क्या हैं। हमारे तो मेयार ही सारे गलत हो गए, मेयार ही गड़बड़ हो गए। ऑक्सफोर्ड के निसाब हमारे बच्चों को कभी ओ लेवल ए लेवल ओ लेवल ए लेवल, एक ऐसा बुत बन गया है कि बच्चों को अंग्रेजी बोले, अंग्रेज के लहजे में अंग्रेजी बोले, बोलो भाई बोलो। अगर होश में नहीं आओगे तो पता नहीं क़यामत का नाक़ूस तुम्हें होश में लाएगा। अपनी आंखें नहीं खोलोगे तो पता नहीं आज सूरज नीचे उतर कर तुम्हारी आंखों को खोलेगा। अपनी अगर नहीं सुनोगे तो पता नहीं क़यामत का झूठा वो तुम्हारी आंखों को खोलेगा। तुम अपने अल्लाह की तरफ लौटें जिसको राजी करके हम मंजिल तक पहुंचेंगे, हम मंजिल तक पहुंचेंगे। हमारे लिए बायस इज्जत है बख्त खान, बाजी हार गया। और 3 आदमी जिन्होंने दिल्ली का सौदा किया था, मिर्जा इलाही बख्श, जनरल नवाब शुजाउद्दौला और नजफ खान, 3 तख्ते 1857 में सौदा करने वाले मिर्जा इलाही बख्श, नजफ खान, नवाब शुजाउद्दौला, जो सारी अवध की रियासत बचा गया लेकिन अपने गले में गद्दारी का वो जूता डाल गया और अपनी पता नहीं कब्र में आगे क्या हो रहा होगा वो तो अल्लाह जानता है, लेकिन हम उनको माफ करने के लिए तैयार नहीं। और उस शिकस्त खुर्दा जर्नैल के लिए इन 2 के बारे में तो पता ही न चला कहाँ चले गए, जलालुद्दीन खारजम और जनरल बख्त खान। उसके बारे में तारीख का इल्म खामोश है, कोई कहता यहाँ मरे, कोई कहता वहां मरे, अल्लाह को जरूर पता है कहाँ तो रहे। मेरे भाइयों, हम अल्लाह और उसके रसूल को राजी करके अगर दुनिया से चले गए तो हमारा मसला हल हो गया, हम कामयाब हो गए, फिर हमें कोई परवाह नहीं है। अल्लाह ताला ने इसलिए अपने नबी के घर में ये किस्सा जिंदा रखा। मासूम बच्चे तड़पा दिए गए, कत्ल कर दिए गए। मैं कैसे बताऊं, बार बार मेरे मुंह पे वो वाकया आ जाता है कि किस बेदर्दी के साथ तारीख दोहराई गई। होए होए हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने ख्वाब देखा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में मट्टी गुदम गुबार आलूद, हाथ में शीशे की बोतल है जिसमें खून भरा हुआ है। कि या रसूल अल्लाह क्या हुआ? कि अपने बेटे का कत्ल देख के आ रहा हूँ, हुसैन को मेरी उम्मत ने शहीद कर दिया, ये उसका और उसके साथियों का खून है, मैं क़यामत के दिन खुद मुद्दई बन के पेश होऊंगा। इब्ने ज़ियाद ने क्या कमाया? 4 साल बाद खुद भी कत्ल कर दिया गया, 4 साल बाद खुद भी कत्ल कर दिया गया। क्या कमाया उसने? जब अल्लाह का नबी मुद्दई बन के आएगा तो कहाँ चले गए हुकूमत के मजे और लज्जतें, और वो लुट कर पिट कर कुर्बान होकर भी इज्जतें पा गए, कामयाबियों की मंजिलें तय कर गए। हाँ, आखिरी बच्चा मोहम्मद बिन हुसैन, आखिरी बच्चा मोहम्मद, आखिरी दूध पीता। हजरत रुबाबा आपकी आखिरी बीवी थी, हजरत अली ने उनके साथ खुद निकाह पड़ा था। रुबाबा हजरत हुसैन की आखिरी बीवी हैं और उनसे इतनी मोहब्बत थी, जब कभी वो घर चली जाती तो फरमाया करते आज तो रात ही लंबी हो गई, आज तो रात गुजरने को नहीं आ रही कि आज रुबाबा घर में नहीं है। उनके बेटे थे मोहम्मद, आखिरी उनको बुलवाया गया तैयार करने के लिए, क्योंकि सब साथी अल्लाह के पास पहुंच चुके थे, अकेले से अपनी औलाद के ऐसी लाशें पड़ी हुई थी और अब उस आखिरी बच्चा गोद में लिया, उसको प्यार कर रहे थे, तो दूध भी, तो उसको तो पता भी नहीं क्या क़यामत कायम है कि इब्नुल मुवक्किद का तीर आया और उनके गले के पार हो गया। उन्होंने वो खून अपने हाथों में ले लिया और ऐसे आसमान की तरफ बुलंद कर दिया, ए मौला अगर तो इस तरह राजी है तो मैं भी तुझ पर राजी हूँ, तूने अगर अपनी मदद तो मुझसे हटा लिया है तो मैं तुझ पर राजी हूँ, अगर तेरी मदद तेरी हिकमत की वजह से नहीं आ रही तो मैं तुझसे राजी। एक और मासूम बच्चा आ रहा था, मासूम बच्चा बाहर निकला, छोटा था, हजरत हसन का बेटा, तो उसकी तरफ एक कुफी दौड़ा और उसने तलवार का मार कर उनका, या अम्मा, हाय मेरे चचा। मैंने कहा फिक्र न कर मेरा बेटा अपने नाना के पास जा रहा, अपने नाना के पास जा रहा है। हमारे मेयार वो नहीं हैं जो दुनिया की दानिश्वर हमें समझा रहे हैं। हम दुनिया को मुसाफिर खाना समझ, गुजरगाह समझ, हम आखिरत का सौदा नहीं कर सकते। दुनिया को आग लगानी पड़ी लगा देंगे, बेचना पड़ा बेच देंगे, छोड़ना पड़ा छोड़ देंगे, लेकिन हम अल्लाह को छोड़ सकते हैं, न उसके महबूब को छोड़ सकते हैं। 1400 साल पीछे मुड़ के देखने की कोशिश करो, रातों में एक हस्ती है, मदीना सो रहा है और एक हस्ती का सर जमीन पर रखा हुआ है और उसकी आंखों से अश्क हैं, सैल रवां है। सिंध में क्या तुग़यानी है जो आपकी आंखों से तो तूफान उठते थे, आंसुओं के चश्मे क्या उबलते हैं जो मेरे नबी की आंखों के चश्मे उबलते थे। मदीने की जमीन कीचड़ बन जाती थी, उसका सारा ये सारा सीना उसके आंसुओं से भीग जाता था।
दाढ़ी तर हो जाती थी और वो कहता था उम्मती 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 उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत। अब भी उसी से बगावत करनी है और ये दुनिया में उसका रोना धोना है। क्या वो इतनी भी वफा का हक नहीं रखता जो उसकी नाफरमानी के तरीके छोड़ो, उसकी राहों को छोड़, उसके खिलाफ चलने वाली राहों को छोड़ो, उसकी सुन्नत के खिलाफ तरीकों को अब्ताबाद से निकालो, वजूद से निकालो। मेरे भाइयों, ये तो दुनिया में उसकी वफाएं हैं। जरा आगे देखने की कोशिश करो, जब जहन्नम चीख मारेगी, तराजू कांप रहा होगा, अर्श सर पे होगा, फरिश्तों ने उठाया होगा, फरिश्तों का पैरा होगा, जन्नत फड़क रही होगी, जहन्नम महक रही होगी, कुल तरात बिक चुका होगा और जहन्नम की आवाज सुनकर सारे नबी कहेंगे या अल्लाह नफ्सी नफ्सी आदम अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी नूह अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी हूद अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी सालेह अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी मूसा अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहेंगे या अल्लाह दोस्ती का वास्ता मेरी जान बचा, मैं किसी का सवाल नहीं करता। और याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी यूसा, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी हारून अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी और ईसा अलैहिस्सलाम, या अल्लाह नफ्सी नफ्सी, मैं अपनी मां मरियम का भी सवाल नहीं करता। क्या अय्यूब, क्या दानियाल, क्या दाऊद और क्या सुलेमान और क्या यहया और क्या जकरिया और क्या लूत और क्या शुएब और क्या सालेह और क्या यूशा और क्या इदरीस और क्या जुल्किफल और क्या से क्या अंबिया हैं। वो कह रहे या अल्लाह मेरी जान बचा, मेरी जान बचा, मेरी जान बचा। और माँ कह रही चला जा, बस मेरी जान बच जाए। बाप कह रहा है चला जा, बस मेरी जान बच जाए। बेटा कह रहा है चले जाओ, मेरी जान बच जाए। बीवी कह रही है नफ्सी नफ्सी। खामिद कह रहा है नफ्सी नफ्सी। इधर आओ, मैं एक आवाज आपको सुनाता हूँ। इधर देखो, एक हस्ती है जिसका नगमा, जिसका नौहा सबसे जुदा है, जिसका नौहा सबसे जुदा है, इसकी झोली अर्श की तरफ फैली हुई है। और अल्लाह कह रहा है या अल्लाह उम्मती उम्मती, वो कह रहा है या अल्लाह उम्मती उम्मती, या अल्लाह उम्मती उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले, या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले, या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले। उसको ना बीवी याद है, ना आयशा याद है, ना खदीजा याद, तो तुम्हें सलमा याद है, न उसे फातिमा याद है, न उसे मजलूम हुसैन याद है, न हसन याद है, न दामाद उसे अली याद है, न अबू बकर उसे याद है, या उस्मान और फारूक उसे याद है। वो सब के लिए पुकार रहा है या अल्लाह उम्मती उम्मती, या अल्लाह उम्मती उम्मती, या अल्लाह उम्मती उम्मती। अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले, या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले, या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले। उसे नहीं पता कि ये क्या करके आए हैं, उसे पता है, वो देख रहा है किस हाल में उठ रहे हैं, काले चेहरों के साथ और कदनुमा गुनाहों के दागों के साथ उठ रहे हैं। फिर भी वो कह रहा है या अल्लाह मेरी उम्मत बचा ले, मेरी उम्मत बचा ले, मेरी उम्मत बचा ले। पुल तराज से गुजरते हुए वो पाया पकड़ के खड़ा है, या रब सल्लिम सल्लिम, या अल्लाह मेरी उम्मत पार लगा दे, या अल्लाह मेरी उम्मत पार लगा दे। और मेरे भाइयों, तुम्हें और कोई नहीं मिला दुश्मनी करने के लिए, इसी से दुश्मनी करनी है, इसी के तरीकों को बाजारों से निकालना है, इसी के तरीकों को दफ्तरों से निकालना है, इसी के तरीकों को अपनी जवानी से निकालना है, इसी के तरीकों को अपनी शादियों से निकालना है, इसी के तरीकों को अपनी जिंदगी की तरतीब से निकालना है। मैं कहाँ से अल्फाज लाऊं, मैं कहाँ से अल्फाज लूं, मैं कैसे दिल के पर्दे उठा सकता हूँ, मेरे बस में नहीं है, मेरा अपना दिल मेरे हाथ में नहीं, मैं बाकियों के दिलों के फैसले कैसे कर सकता हूँ। लेकिन शोर तो हम मचा सकते हैं, हम शोर तो मचा सकते हैं कि भाइयों कर लो अपने अल्लाह को राजी कर लो, उसके हबीब के तरीकों को अपना बना लो, इसको लेके फिर जाओ। आज घरों में बैठने का वक्त नहीं है, घरों में बैठने के जमाने चले गए, तिजारतें बढ़ाने के जमाने चले गए, ऐशो नशात का दौर गुजर गया। अब मेरे भाइयों या तौबा करो और या अल्लाह पाक की पकड़ पर और बढ़ती जाएगी, और बढ़ती जाएगी, और बढ़ती जाएगी। मेरे भाइयों, थोड़ी देर के लिए सोचो, थोड़ी देर के लिए सोचो, अपने इनफरादी मफाद कहीं दफन कर दो। उम्मत का इज्तिमाई मसला है। अगर अब्ताबाद के एक कोने में आग लग जाए, दूसरे कोने तक फौज खबरदार करती है आग लग गई है, और इंतजाम किया जाए। वो ये नहीं कहता उधर आग लग गई है, हमें कुछ नहीं होगा, हमें कुछ नहीं होगा। नहीं, इधर भी जंगल है, उधर भी जंगल है, इधर भी नाफरमानी है, उधर भी नाफरमानी है। अगर कहीं उम्मत पर आग बरसी है तो जो गुनाह वहाँ के अब्ताबाद में भी हैं, इस्लामाबाद में भी हैं, लाहौर, मुल्तान, कराची में भी हैं, हर जगह हैं। हम तौबा करें और अपनी जिंदगी को उस महबूब के तरीके पर लाएं जो मेरे भाइयों हमारे लिए रोया भी सही, तड़पा भी सही, मचला भी सही, दुआएं भी थी, अरफात की दुआएं, मीना की दुआएं, मुज़दलिफा की दुआएं, मदीने की दुआएं, मक्के की दुआएं, और ताइफ में पत्थर खाना और उहद में दान तोड़वाना, पेड़ पे पत्थर बांधना, बीवी बच्चियों को तलाक दिलवाना, 3 दिन फाके बर्दाश्त करना, 2 महीने चूल्हों का न जलना, सारी रात भूख की वजह से तड़प तड़प के गुजार देना। कुछ उसकी जिंदगी पढ़ो तो सही, कुछ उसके तरीकों को सोचो तो सही। तो मेरे भाइयों, मैं आप सारे भाइयों के, मैं तो हर जगह ये एक बात कहता चला रहा हूँ,
کہ بھائیو توبہ کرو، بھائیو توبہ کرو. اور اللہ کا فضل ہے اکثر جگہ نوجوان، اور یہاں سب سے بڑا مجمع میں دیکھ رہا ہوں، وہ اوپر بھی ہیں، نیچے بھی ہیں، تہخانے میں بھی ہیں، اکثر نوجوان ہیں. وقت ہے توبہ کرنے کا اور اپنے اللہ کو منانے کا. آج بھی اگر ہم نے آنکھ نہ کھولی، مسجدوں کا رخ نہ کیا، تو روز ہو کے اللہ کو نہ منایا، تو پھر کب نہ ہو گئے. کب وہ وقت آئے گا کہ جب ہم اس کے دربار میں پڑ جائیں گے؟ کب وہ وقت آئے گا جب اس کے سامنے روز ہو کر اپنا مسئلہ حل کروائیں گے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو کوئی دیر نہیں ہے. من تقرب الی فلقیتہ من بعید. اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں جو توبہ کر کے میری طرف آتا ہے تو میں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہوں. وہ تو آگے آ جاتا ہے. تلقیتہ من بعید. یوں کہو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تو اپنے عرشوں سے نیچے آ کر اس کو گود میں لے لیتا ہوں. میں تو کب سے انتظار میں تھا، آجا میرا بندہ. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. میرے بندے تجھے کس نے دھوکہ دے دیا میرے بارے میں تو الذی خلقک، میں تو تیرا خالق، میں تیرا رب، میں تجھ پر کریم، میں تجھے بنانے والا، میں تجھے شکل دینے والا. بھلا میں بھی تیرا برا چاہ سکتا ہوں، میں بھی تیرا برا چاہ سکتا ہوں. اگر تم پر آج تکلیف ہے تو اس میں بھی تمہارے اپنے گھر میں فوقے کو رکھا، اپنی اولاد میں اتنی بڑی قربانی کو رکھا. وہ مجھے یوں لگتا ہے جو ابراہیم علیہ السلام کی چھری چلنے سے بچ گئی تھی، وہ آ کر حسین پہ چلا دی گئی. یہ تو امت پیچھے سے قربانیاں دیتی چلی آ رہی ہے کہ یا اللہ تو راضی ہو. تو دیکھتے نہیں ہو کیا عجیب دن ہے، کیا عجیب صبح ہے، اور کیا عجیب منظر ہے. زمین آسمان کم بخود ہیں، مینا کے پہاڑ لرز رہے ہیں، تھر تھرا رہے ہیں. مینا کی زمین کپ کپا رہی ہے کہ خلیل اللہ کے ہاتھ میں چھری ہے، اور معصوم 8 برس کا اسماعیل آنکھوں میں آنکھیں ڈالے ابا کو دیکھ کے کہہ رہا ہے یا ابا افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. ابا جان مجھے ذبح کر دو، مجھے ذبح کر دو. 84 سال کی عمر میں بیٹا مل رہا ہے. 7 سال دعائیں مانگی، 50 60 سال 65 سال دعائیں مانگی، یا اللہ بیٹا دے، یا اللہ بیٹا دے. اور جب مل گیا اور اپنی 92 برس کی عمر ہو چکی ہے، یا 94 سال کا بڑھاپا ہے، اور سامنے 8 سال کا معصوم پھول ہے. بچہ تو پرایا بھی اپنا کو پیارا لگتا ہے، پرایا بھی پیارا لگتا ہے. اپنا بچہ، اپنا بیٹا 92 سال کی عمر، 94 سال کی عمر، اور ان سے کہہ رہے میں نے تجھے ذبح کرنا ہے. اور وہ آگے کہہ رہے ابا جان آپ فکر نہ کریں، آپ مجھے صبر والا پائیں گے، آپ مجھے صبر والا پائیں گے، آپ مجھے صبر والا پائیں گے. ابن القدامہ حنبلی فقہ کے بڑے عالم ہیں، ان کی کتاب الرقۃ والبکاء میں ایک روایت ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنا کرتا اتار دیا. کہا ابا جی یہ کرتا آپ لے لو اور مجھے اپنے کرتے میں کفن دے دینا، اور یہ کرتا میری ماں کو دے دینا تاکہ مجھے یاد رکھے. جب کبھی اسے میری یاد آئے تو میری تسلی، اس کی تسلی کو کوئی میری نشانی اس کے پاس ہو. یہ کرتا میری ماں کو دینا، مجھے اپنے کرتے میں کفن دینا. میرے ہاتھ باندھو، میرے پاؤں باندھو، مجھے الٹا لٹکاؤ، آنکھوں پہ پٹی باندھو کہ کہیں تمہیں کوئی تکلیف نہ ہو مجھے ذبح کرتے ہوئے، اور کہیں میری طرف سے آپ کو تکلیف نہ ہو میرے ہاتھ پاؤں کی حرکت سے. آپ بیٹے کا نظارہ کائنات دیکھنے کو سناٹا چھا گیا، فرشتے، کائنات، بحر و کر. میں کیسے بیان کروں ان کیفیات کو کہ ابراہیم علیہ السلام نے لٹایا اور اپنا گھٹنا، یہ گھٹنا ان کی کمر پہ ایسے رکھا. دیکھو جیسے قصائی بکرے کے اوپر اپنا گھٹنا رکھتے ہیں، بکرے کے اوپر اپنا گھٹنا اور بکرے کے گردن کو اٹھاتے ہیں، ایسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنا گھٹنا ان کی کمر پہ رکھا اور سر کے بالوں سے اٹھا کر یوں اوپر کیا، ایسے اوپر کیا، چھری کو ہاتھ میں لیا کہ اے مولا اگر تو مجھ سے ناراض ہوا تھا کہ میں اسماعیل کو دل میں جگہ دے بیٹھا تھا تو یہ میں تیرے نام پہ قربان کر رہا ہوں، اپنی ناراضگی کو دور کر دے. اور اے اللہ اگر یہ تیرا میرے لیے کوئی امتحان تھا تو مجھے اس امتحان میں بھی پاس کر دے. ان بول کو سن کر آسمان کے فرشتوں میں بھی چیخ و پکار مچ گیا، فرشتے رو پڑے. چلا دی چھری اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام نے، چلا دی چھری. یہ وہ امت ہے بھائیو، اس میں سے یہ امت وجود میں آئی ہے. میرے محترم بھائیو اور دوستو، آپ اکثر نوجوان بیٹھے ہو، اس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان مانو. اب تو اس کی زندگی سے پیار کرو، اب تو اس کی سنتوں میں ڈھلو، اب تو اس کے طریقوں میں ڈھلو. کیا آج بھی انہی دشمنوں کی شکلوں میں پھرنا ہے، انہی کا لباس پہننے ہیں، انہی کے طریقے اپنانے ہیں، انہی کے طور اطوار؟ آج بھی اگر آنکھ نہ کھولی تو کب آنکھ کھولو گے؟ اب بھی ہمیں دوست اور دشمن کا نہیں پتہ چل رہا تو پھر کب پتہ چلے گا؟ کب پتہ چلے گا؟ کب ہوش میں آئے گا؟ کب اپنے گھر کو لوٹو گے؟ شام ہو چلی، شام کیا ہو چلی، رات بیت چلی. اب تو گھر آ جاؤ، اب تو گھر آ جاؤ. کب تک ان وادیوں میں بھٹکو گے؟ کب تک ان پہاڑی ندی نالوں میں
घर तक आओगे? कब तक इन शहबतों में गुलाम बन के चलोगे? उसको देखो तो सही, वो दर खोल के बैठा है माँ की तरह। जो बच्चा गुस्से में निकल जाए तो दरवाजा बंद नहीं करती कि पता नहीं शाम को आए, सुबह आए, रात को आए, कब आए। हवा की सनसनाहट पर भी वो कहती मेरा बच्चा आ गया, हवा की आहटों पर भी वो कहती मेरा बेटा आ गया। उसको तो देखो जो दर खोले घर खोले बैठा इंतजार कर रहा है कि आजा आजा मेरे हबीब की उम्मत आजा, मैं तो तेरे लिए बाहें खोल के बैठा हूँ। अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, इरजिई इला रब्बिक रादियतन मर्दिया। मेरी दीवानगी समझो, क्या समझो? मुझे ये आयत यूं नजर आती है जैसे माँ बाहें खोल के बैठी हो, बच्चे को कह रही हो आजा आजा आजा। वो ऐसे ऐसे लड़खड़ाता हुआ आता है, वो लपक के उसको आगे अपनी गोद में ले लेती है। मुझे इस आयत में यूं नजर आता है इससे अल्लाह ताला बाहें खोल के बैठा हुआ है, कहता है मेरे हबीब की उम्मत आ जाओ, आ जाओ मेरे हबीब की उम्मत आ जाओ, आ जाओ, मैं तुम्हारे इंतजार में हूँ, आ जाओ आ जाओ। अब भी नहीं आओगे तो कब आओगे? जो दर खोल के बैठा है उसकी तरफ आते नहीं हो, और जो छुरे लेकर बैठे हैं, गोरी धार के खंजर लेकर बैठे हैं, उनके आज भी कदमों में सर गिरा रहे हो, उनके आज भी कदमों में गिर रहे हो। उनकी तहजीब से आज भी नफरत नहीं, उनके तरीकों से आज भी नफरत नहीं। मैं ये नहीं कह रहा काफिर से नफरत करो, और मैं कह रहा हूँ काफिर के कुफ्र से नफरत करो, उनकी गंदी जिंदगी से नफरत करो। किस चीज को तहजीब करार दे दिया, किस चीज को सकाफत करार दे दिया, किस चीज को इल्म करार दे दिया? क्यों नहीं उसकी तरफ जाते हो? मेरे भाइयों, मैं आप सारे भाइयों की खिदमत में अर्ज करता हूँ, हाथ बांध के अर्ज करता हूँ कि इस वक्त गफलत का वक्त गुजर चुका है, गफलत का जमाना गुजर चुका है। तौबा करो, मस्जिदों को भर दो, मस्जिदों को भर दो, अपनी अदालतों में से जुल्म को निकाल दो, बाजारों से खयानत निकाल दो, गाने बजाने को घरों से निकाल दो, अपनी आंखों में हया का सुरमा लगाओ, अपने कानों को कुरान के नगमों से आशना करो, अपने हाथों में अदल के फूल डालो, अपने गले में इताअत के हार डालो, अपने पाँव में तवाज़ु की बेड़ियां डालो। अल्लाह अपने माथों को सजाओ सजदे के निशानों से। अपने दुल्हन अपना झूमर लगा के क्या हसीन नजर आएगी, जो क़यामत के दिन तुम्हारे सजदे का निशान तुम्हें हुस्न अता करेगा। मेरे भाइयों, अपने वजूद को ढाल दो उस अल्लाह के नबी के तरीकों में, उसके महबूब की सीरत में, और फिरो। बैठने का जमाना गुजर चुका है, फिरो, जलसे न करो, जुलूस न निकालो, अल्लाह की राह में फिरो। हुकूमत को बुरा कहने से अपना नुकसान है, कोई नुकसान नहीं है, इज्तिमाई नुकसान है, अपना नुकसान है। जैसे हम वैसे वो, जैसे हम बुरे वैसे वो बुरे। मेरे भाइयों, छोटे फिरौनों पे बड़े फिरौन बैठा करते हैं। अगर हम होते अबू हुरैरा जैसे तो अल्लाह हम पे उमर जैसे ले आता। हम हैं छोटे फिरौन, हम पे बड़े फिरौन आने चाहिए। मामून अब्बासी से एक आदमी ने कहा तू कैसा खलीफा बना फिरता है, देखता नहीं उमर कैसा खलीफा था? वो कहने लगा उमर की आवाम तो वो अबू हुरैरा थी, तुम पहले